बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुदस्सिर स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, लाहौर में इंतहाई अफसोसनाक और एक हैरानकुन वाक़या पेश आया जिसमें उजरती कातिल ने, जो कि एक हाफिज़ कुरान है, उसने उम्रा की अदायगी के लिए यानी कि उम्रे की लालच में एक इंसान को कत्ल कर दिया। और ये इस कत्ल के पीछे क्या कहानी है, इसको ये ऑफर किसने दी, इसके साथ साथ इसको 2 और टिकट्स भी देने का वादा किया गया। 30,000 इसको उम्रे के दौरान जो खर्चा आना था वो भी इसको अदा करने का जो है वो वादा किया गया। और इस शख्स ने यानी कि हाफिज उस्मान ने, जो कि इसका कातिल है, उसने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया है। उसने एक इंसान की ज़िंदगी ले ली इसलिए कि वो उम्रा करने जाएगा। ये वाक़या कैसे पेश आया, इसको कत्ल किसने करवाया और ये कत्ल करने वाला है कौन, और उसकी वजह जो कि इंतहाई हैरान कुन है, वो वजह भी आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो में इस केस के मतलब तमाम तफसीलात जो कि अभी तक की सामने आई हैं, वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो 1 जनवरी की रात लाहौर में यानी कि उसकी लाहौर का एक रियाज है, वो अपनी अहलिया के साथ जो है वो शॉपिंग के लिए निकलता है। इसी दौरान उसको एक कॉल आती है और कॉल में उसमें ये कहा जाता है कि आप लोग किधर हैं, आपका जो पिज़्ज़ा है आपने ऑर्डर किया था, मैं वो पिज़्ज़ा डिलीवर करने आया हूँ, तो आप मुझे बता दें मैंने कहाँ पे आना है। ये कॉल करने के बाद वो जो रियाज है, जो कि मकतूल है, वो अपनी बीवी की तरफ देखता है और उससे कहता है कि तुमने तो ये पिज़्ज़ा नहीं ऑर्डर किया। उसने भी मना किया। तो उसने कहा भाई हमने पिज़्ज़ा ऑर्डर नहीं किया, तो ये हमारा ऑर्डर नहीं है। जिसके बाद उसकी कॉल जो है वो कट जाती है। इसके बाद वो दोबारा शॉपिंग में मसरूफ़ हो जाते हैं और कुछ टाइम के बाद उसको एक और कॉल आती है फिर उसी नंबर से कि भाई आपने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया है, मैं आपको पिज़्ज़ा डिलीवर करने आना है, आप मुझे अपनी लोकेशन बता दें तो ताकि मैं पिज़्ज़ा जो है वो आप तक डिलीवर कर दूं। जिसके बाद उसने कहा कि भाई मेरी पहले भी आपसे बात हुई है, हमने पिज़्ज़ा ऑर्डर नहीं किया, हम जो है इस वक्त शॉपिंग कर रहे हैं, ये जो बुध बाज़ार है वहाँ पर हैं, लेकिन हमने पिज़्ज़ा ऑर्डर नहीं किया और ना ही ये हमारा जो ऑर्डर है इस पिज़्ज़े का। खैर उसने उसको ये सारा करके उसको मना कर दिया। लेकिन इसके कुछ ही देर के बाद उसी बुध बाज़ार के अंदर एक मोटरसाइकिल जो है वो आती है। उस पर 2 शख्स सवार होते हैं। एक शख्स उसको बाइक को चला रहा होता है, एक पीछे बैठता है। वो रियाज के करीब आते हैं और उसके ऊपर फायर करते हैं। फायर रियाज को लगते हैं और वो वहाँ से आसानी के साथ भाग जाते हैं। ये यहाँ तक कि इस पहले दिन का जो कि सिलसिला था वो कर लिया जाता है। जिसके बाद रियाज जो है उसको फायर लगते हैं, वो ज़ख्मी होता है और ज़ख्मी होने के बाद वो 1 दिन के बाद मर जाता है। जबकि उसकी बीवी जो है इस तमाम तर वाक़े के अंदर जो है वो महफूज रहती है, उसको गोलियां वगैरह नहीं लगती। पुलिस जो है इस केस की इन्वेस्टिगेशन को स्टार्ट करती है। रियाज का जो फ़ोन होता है उसको लेती है और उसकी जो लास्ट 2 कॉल्स आती हैं उनको जो है वो उस नंबर को ट्रेस करती हैं, उसको इन्वेस्टिगेट करती है। तो पुलिस जो है वो कातिल तक पहुंच जाती है, क्योंकि वो आखिरी 2 कॉल्स थी जिससे उसको कॉल किया गया था और उसके बाद उसकी जो है वो मौत वाक़या होती है। तो इसी इसी सारे 1 दिन 2 दिन के अंदर जो है इस केस को पुलिस जो है वो अपने तरफ से सॉल्व आउट कर देती है और इस कातिल तक जो है वो पहुंच जाती है। अब बात करते हैं इस कत्ल की वजह की, कि कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसको जो है उस मुलजिम ने, जिसने ये सारा प्लान किया, उसने एक ऐसे शख्स का इंतखाब किया और उसको फिर जो है उम्रे की लालच दी और उससे जो है ये कत्ल करवाया। कहते हैं जी तफसीलात के ये जो तमाम तर इंफॉर्मेशन है वो जो डीएसपी हैं उनके बकौल ये तमाम सारी चीज़ें जो है वो सामने आती हैं। डीएसपी आमिर मलिक साहब हैं, उन्होंने ये तमाम तर तफसीलात जो है वो शेयर की हैं। अच्छा, उसमें जी कहते हैं कि रियाज का जो एक हमजुल्फ है इम्तियाज़, उसने इसको जो है वो कत्ल करवाया। अब ये कत्ल क्यों करवाया, और उस दिन जो बाइक के ऊपर जो शख्स बाइक चला रहा था वो भी बेसिकली जो है वो इम्तियाज़ ही था, और वो इस कातिल को साथ लेकर आया और उसने निशानदही की कि वो बंदा जो है वो रियाज है, और उस पर जाके उसने फायर किए और उसको मार दिया। अब इसके बाद जो वजह कत्ल है वो बड़ी इसमें हैरान कुन है। वो ये है कि जो इम्तियाज़ है उसने रियाज की साली से जो है वो पसंद की शादी की थी। और ये जो है इसकी जो बड़ी बहन है इसकी बीवी की, इम्तियाज़ की, वो रियाज की बीवी है और ये इससे बड़ी है।
تو گویا اب امتیاز کی جب شادی ہو رہی تھی تو اس نے اپنے یعنی کہ بیوی کے نام ایک مکان کیا تھا اس موقع کے اوپر، جس کو اب یہ واپس لینا چاہتا تھا۔ اب اس کام کے دوران جو سب سے بڑی رکاوٹ آ رہی تھی وہ آ رہی تھی ریاض اور اس کی بیوی، یعنی کہ جو امتیاز کی بیوی ہے اس کی جو بڑی بہن ہے ریاض کی بیوی، یہ اور اس کو جو ہے وہ منع کر رہے تھے کہ وہ مکان جو ہے وہ اس نے اس کے نام واپس نہیں کرنا ہے۔ تو اس نے یہ کہا کہ اس کا جو آسان حل ہے وہ یہ ہے کہ اس کو آرام سکون سے کسی بندے سے اس کو ٹارگٹ کروا کے اور اس کو مار دیتے ہیں، اس کو اپنے سے راستے سے ہٹاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی بیوی کو جس طرح سے کرا کے بھی وہ مکان جو ہے وہ اس کو اپنے نام کروا لے گا۔ یہ ایک پلان تھا جس کے تحت یہ سارا کا سارا جو ہے وہ بندے کو جو ہے وہ قتل کیا گیا۔ اب پولیس کے مطابق اس نے قاتلوں کو جو ہے وہ کس طرح سے اس سارے کیس کے اندر پکڑا، تو اس میں ڈی ایس پی عامر ملک صاحب نے بتایا کہ یہ جو قاتل ہے یہ جو ہے مذہبی رجحانات رکھتا تھا، یعنی کہ اس طرح کے کاموں کے اندر، مذہبی کاموں کے اندر زیادہ اس کی انوالومنٹ تھی۔ تو اس نے کچھ اپنے سپارے بھی جو ہے وہ قرآن پاک کے وہ اس نے حفظ کیے ہوئے۔ اس کا جو نام ہے جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا حافظ عثمان اس کا نام ہے، اور اس نے کیا کہا کہ ریاض نے جو اس کو جو ہے وہ مروانے کے لیے جو امتیاز نے اس کو یہ آفر دی تھی کہ وہ اس کو جو ہے وہ عمرہ کروائے گا اور اس کو 2 ریٹرن ٹکٹس دے گا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس کے عمرے کے دوران جو سارا خرچہ آئے گا اس کے لیے اس نے 30,000 روپے بھی اس کو دینے کا وعدہ کیا تھا۔ جیسے ہی عمرے کا اس نے سنا تو یہ جو حافظ یہ عثمان ہے یہ قتل کے لیے راضی ہو گیا، اور اس نے سارا پلان جو ہے وہ منصوبہ بندی کے ساتھ اس کو جو ہے وہ پلان کر کے قتل کرنے کا پوری حامی بھر لی کہ یہ سارا اس کو قتل کرے گا۔ اس میں جو طریقہ کار استعمال کیا گیا، جو منصوبہ بندی کی گئی، کیونکہ وہ امتیاز جانتا تھا کہ یہ لوگ جو ہے وہ ابھی اس وقت گھر میں موجود نہیں ہے، تو اس کی لوکیشن کو کس طرح سے ٹریس کیا جائے گا کہ ابھی کس وقت کہاں پہ ہیں اپنی بیوی کے ساتھ، کیونکہ گھر میں وہ موجود نہیں تھے۔ اس نے منصوبہ بندی کی کہ چلو اس کو کال کرتے ہیں اور اس سے اس طرح سے پیزا کا بہانہ جو پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کا پیزا ہے آرڈر کیا کرنا ہے تو کہاں پہ ڈیلیور کرنا ہے، آپ اپنی لوکیشن بتائیں۔ خیر اس نے پہلی دفعہ جب کال کی تھی جیسے میں نے آپ کو بتایا وہ اس نے ریسیو نہیں کی، پھر دوبارہ کال کی۔ جب ایک بندہ بار بار کال کر رہا ہوتا ہے تو بندہ ایک روانی کے اندر جو ہے وہ اس نے اس کو بتا دیا کہ ہم اس وقت جو ہے وہ جو سبزہ زار بدھ بازار لگا ہوا ہے وہاں پر موجود ہے اور ہم شاپنگ کر رہے ہیں، ہم نے پیزا آرڈر نہیں کیا۔ تو یہ وہاں اس کو جو ہے وہ جاتے ہیں اور اس کو جا کے جو سیدھے فائر کرتے ہیں، اور اس میں جو ہے ریاض کو 2 گولیاں لگتی ہیں اور اس کے بعد وہ زخمی ہوتا ہے، اور اگلے دن زندگی اور موت کی کشمکش کے بعد اگلے روز جو ہے ریاض جو ہے وہ مر جاتا ہے۔ اب جو اس کے قاتل ہے اس نے مزید انکشافات کیے ہیں کہ ان کا یہ پلان یہ تھا کہ ان دونوں کو ٹارگٹ کرنا ہے، ان دونوں کو مارنا ہے، لیکن اس خاتون کی قسمت جو ہے وہ اچھی تھی، اس کو فائر نہیں لگا اور ریاض کو 2 گولیاں لگی جس سے وہ زخمی ہوا اور بعد میں مر گیا تھا۔ تو یہ وہ تمام ایک ایسا افسوسناک واقعہ تھا جو کہ اپنی نوعیت کا ایک حیران کن واقعہ تھا کہ ایک مذہبی تاثر دیتے ہوئے ایک عمرہ کا لالچ دیا، اور یہ سوچ رہے تھے حافظ صاحب کہ وہ بندے کو مارنے کے بعد ایک کہہ لیں کہ ناحق قتل کرنے کے بعد وہ بندہ جو ہے وہ عمرے پر جائے گا اور وہاں پر جا کے اپنی عبادات کرے گا اور عمرے کی ادائیگی کرے گا، اس کے ذہن میں ہوگا خدا نہ خواستہ کہ وہ اپنے قتل کی یا اپنی اس غلطی کی جو ہے وہ وہاں پہ جا کے اللہ کے سامنے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے معافی مانگے گا، اور یہ اس کا سلسلہ جو ہے وہ سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ ایک انسان کو ناحق قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر ہے۔ اس نے اپنی زندگی بھی خراب کر لی، گرفتار بھی ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے اس نے یقینی طور پہ اپنی آخرت بھی تباہ کر لی، کیونکہ اس نے ایک ناحق شخص کی جان لی ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس نے 3 دن کے اندر ٹریس کرنے کے بعد حافظ عثمان کو گرفتار کیا، اور جو امتیاز ہے اس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے وہ امتیاز کو گرفتار نہیں کر سکے۔ یہ اس کیس کی تمام تفصیلات تھی جو کہ ابھی تک سامنے آئی ہے۔ جیسے ہی اس حوالے سے امتیاز کی گرفتاری ہوتی ہے اور اس کے بعد مزید اس کے پولیس جو ہے وہ اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے، تحقیقات کرتی ہے، اور بھی چیزیں جو ہے وہ اس حوالے سے سامنے آ جائیں گی جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلی ویڈیو کے اندر۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔